अस्सलाम वालेकुम। मैं आज सुप्रीम कोर्ट की इस पुरशको इमारत के सामने मौजूद हूँ। आज अभी हम सुप्रीम कोर्ट से निकले हैं। जहांगीर तरीन की नाअहली का केस जो मुस्लिम लीग नवाज़ ने उन पर दायर कर रखा है, आज उसकी समाअत थी और उस समाअत के बाद आज मैं आपसे मुखातिब होने के लिए यहाँ आपके सामने हूँ। मैं सवाल ये करना चाह रहा हूँ पाकिस्तान की उस अशराफिया से और उस सोच से जो कहते हैं जहांगीर तरीन को नाअहल किया जाए। जहांगीर तरीन का कसूर क्या है? उसका कसूर फ़कत इतना है कि उसने इमरान खान की उस वॉर के अंदर अपने आप को एज अ वॉरियर और एज अ लीडर पेश कर दिया। जहांगीर तरीन का कसूर सिर्फ ये है कि क्या उसने अल्लाह की दी हुई इतनी बड़ी नेमत और इतनी बड़ी बिजनेस एम्पायर को पीछे रख के फैसला किया कि वो पाकिस्तान के लोगों का मुकदमा लड़ेगा, वो पाकिस्तान के लोगों की आवाज़ बनेगा, वो मजदूर की, किसान की, दहकान की, टीचर की, तालिब इल्म की, डॉक्टर की, पूरे पाकिस्तान की आवाज़ बनेगा। ये कसूर था जहांगीर तरीन का। जहांगीर तरीन का कसूर सिर्फ ये है कि उसने फैसला कर लिया है कि वो इमरान खान की पाकिस्तान के गद्दारों के खिलाफ जो जंग है, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ जो जंग है, वो उसके अंदर एक सुरखैल बन के, एक मुजाहिद बन के खड़ा होगा। ये कसूर है जहांगीर तरीन का। इमरान खान का क्या कसूर है? इमरान खान का कसूर यह है कि उसने पाकिस्तान के लोगों का मुकदमा लड़ने की ठान ली। उसने पाकिस्तान के पिसे हुए तबके को, पाकिस्तान के लुटे हुए तबके को, वो जो आज़ाद होने के बावजूद भी आज तक आज़ाद ना हो सके, उनका मुकदमा लड़ने की सोच ली। इमरान खान उस सोच का नाम है जो पाकिस्तान की आज़ादी के अधूरे एजेंडे को मुकम्मल करने के लिए उठी, जिसने देखा कि अल्लाह ने उसको सब कुछ अता किया है, वो कुछ कर सकता है, उसे कुछ करना चाहिए। उसने फैसला किया कि वो इस धरती माँ के सर पे इज्जत की चादर उड़ाएगा। ये कसूर है इमरान खान का। उसने जंग लड़ने का फैसला किया, उसने लड़ने का फैसला किया, उसने उठने का फैसला किया और उसने झपटने का फैसला किया उस सारी सोच के ऊपर, उस सारे स्कूल ऑफ थॉट के ऊपर, उन सारे लोगों के ऊपर, उन सब खानदानों के ऊपर जो पाकिस्तान के वसाइल को लूट लूट के अपने खानदान बनाते रहे, जिन्होंने पाकिस्तान को पसे पुश डाल के अपने खानदानों की तरक्की की। इमरान खान ने मेरी जंग लड़ी, इमरान खान ने तुम्हारी जंग लड़ी। ये कसूर है इमरान खान का। इमरान खान, आपका बहुत शुक्रिया। और तुम्हारा क्या कसूर है? हमारा क्या कसूर है? हम जिंदगी अपनी नाक से आगे सोच ना सके। हमने 70 साल से, मैंने, मुझसे पिछली नस्ल ने, उससे पिछली नस्ल ने अपना सोचा, अपने कारोबार का सोचा, अपने बच्चों का सोचा, अपने खानदान का सोचा, अपने घर का सोचा, हत्ता कि अपने हमसाए तक का ना सोचा। हमने इस धरती माँ जिसके सीने के ऊपर एक छोटा सा घर बना के मैं रहता हूं, एक छोटा सा या एक बड़ा सा घर बना के आप रहते हैं, हमने कभी सोचा नहीं कि जिस धरती माँ के सीने ने इतनी वुसअत से हमें समा रखा है और जिसने हमें रहने के लिए छत दी है, इस धरती माँ के सर के ऊपर इसकी आशुफ्तगी को हमने डांपना है। हमने कभी सोचा नहीं। और इस धरती माँ को ये दरिंदे, ये काबज़, ये गासिब, ये लुटेरे, ये लूटते रहे। इस धरती माँ का क्या कसूर था? इस धरती माँ के बाजू कौन थे? आप थे, मैं था। इस धरती माँ के बाजू ये इदारे थे। इस धरती माँ की आंखें, कान, जुबान और इसके कदम कौन थे? मैं था, आप था, ये इदारे थे। हमने कभी अपना फर्ज अदा नहीं किया। हमने हमेशा उससे पहलूतही की, हमने हमेशा उससे नजर चुराई। और पाकिस्तान की इदारों के ऊपर वो कर्ज वाजिब हैं जो उन्होंने नजरिया ज़रूरत के तहत हमेशा फैसले किए। इंसाफ लेने वालों को नजरिया ज़रूरत बताया गया। इधर पार्लियामान के अंदर इस धरती माँ को नोच के खाने वालों की पनागाहें बन गई। क्यों? कि ना आपने कभी इस मुल्क का सोचा, ना आपने इस मुल्क का सोचा, ना मैंने इस मुल्क का सोचा, ना मैंने इस मुल्क का सोचा, ना इदारों ने इस मुल्क का सोचा। हमने सोचा तो अपनी ज़ात का सोचा। आज वो सोच जो ये कह रही है कि वो जहांगीर तरीन को नाअहल करवा देगी, वो इमरान खान को नाअहल करवा देगी, असल में ये वो सोच है जो पाकिस्तान के एक नए पाकिस्तान का ख्वाब छीनना चाहती है, जो हमारी आंखों से हमारे हौसले छीनना चाहती है,
جو ہمارے ارادے چھیننا چاہتی ہے، جو یہ چاہتی ہے کہ پاکستان کے اندر سٹیٹس کو برقرار رہے۔ اگر جہانگیر ترین نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ آپ کی جنگ لڑے گا، عمران خان کے ویژن کے ساتھ ہراول دستے میں ان خونخوار درندوں کے خلاف کھڑا ہوگا، تو تم جب کہتے ہو کہ تم جہانگیر ترین کو نااہل کروا دو گے، تم ایک فرد واحد کی بات نہیں کرتے، تم ان سب جنگ لڑنے والوں کو ہروانے کی بات کرتے ہو۔ جب تم کہتے ہو کہ عمران خان کو نااہل کروائیں گے، اصل میں تم یہ کہتے ہو کہ تم پاکستان کے اندر کبھی بھی وہ طلوع ہوتا ہوا سورج دیکھنا نہیں چاہتے ہو، تم اس سورج کو طلوع ہونے نہیں دو گے جو پاکستان میں سٹیٹس کو توڑ دے۔ لیکن اب ہم جاگتے ہیں، لیکن اب دھرتی کے بیٹوں نے، دھرتی کے اداروں نے، پارلیمان نے، سپریم کورٹ نے ہر جگہ یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے اپنی دھرتی کے سر پہ عزت کی چادر اڑانی ہے، اور وہ سوچ جو اس کے خلاف ہے، وہ سوچ جو پاکستان کے خلاف ہے، وہ سوچ جو ہمیں واپس انہی اندھیروں میں دھکیلنا چاہتی ہے، یہ وہ سوچ ہے جو ہر اس شخص کو نااہل کروانا چاہتی ہے، یہ وہ سوچ ہے جو ہر اس ذی روح کو روکنا چاہتی ہے، یہ سوچ ہے جو جہانگیر ترین کو روکنا چاہتی ہے، یہ وہ سوچ ہے جو عمران خان کو روکنا چاہتی ہے، یہ وہ سوچ ہے جو سپریم کورٹ کے اوپر روز ہرزہ سرائی کرتی ہے، یہ وہ سوچ ہے جو پارلیمان کو ڈھال بناتی ہے، یہ وہ سوچ ہے جو ایوان اور اقتدار میں بیٹھ کے پاکستان کا سودا کرتی ہے۔ ہم اس سوچ کے خلاف جہاد پہ نکل آئے ہیں انشاءاللہ تعالی، اور ہمیں لیڈ کر رہا ہے عمران خان، اس کے ساتھ جہانگیر ترین جیسے لوگ کھڑے ہیں، اس کے ساتھ آپ کھڑے ہیں، اس کے ساتھ میں کھڑا ہوں۔ تم اس سوچ کو نااہل نہیں کروا سکتے، یہ سوچ اب نااہل نہیں ہوگی، نااہل ہوگے تو تم لوگ ہوگے، تمہاری سوچ ہوگی، تمہارے گندے ارادے ہوں گے، ہم تمہیں خاک کے اندر خاک کر دیں گے انشاءاللہ، کیونکہ اب دھرتی کا قرض جو مجھ پہ تھا، جو آپ پہ تھا، جو اداروں پہ تھا، اس دھرتی کے قرض کو چکانے کی ایک زور کی مہم جو ہے وہ عمران خان کی سربراہی میں، اس کی لیڈرشپ میں، اس کی قیادت میں بھرپور طریقے سے روبہ عمل ہے۔ اس کے ساتھ جہانگیر ترین جیسے لوگ کھڑے ہیں جنہوں نے اپنی ذات کو پیچھے کر کے آپ کی جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سوچ کو نااہل کروانے والوں، یہ سن لو، اب نااہل اور نااہلیت تمہارے کھاتے میں آئے گی، یہ سوچ اب نہیں رکے گی، ہر شخص عمران خان بنے گا، ہر شخص جہانگیر ترین بنے گا۔ تم کتنے لوگوں کو نااہل کرواؤ گے، تم کتنے لوگوں کے خلاف ہرزہ سرائی کرو گے، تم کتنے لوگوں کے خلاف اپنے محاذ کھولو گے؟ اب ہر پاکستانی اپنی دھرتی ماں کو سرخرو کرنے کے لیے اور اس کے سر پہ عزت و آبرو کی چادر چڑھانے کے لیے اور اس کا سر ڈھانپنے کے لیے کمر بستہ ہے اور کھڑا ہو گیا ہے کہ ہر شخص کہہ رہا ہے بڑوں کی منزل قریب ہے 2 قدم پہ آسماں، بڑھے چلو رکے نہ اپنا کارواں، بڑھے چلو